आधा घंटे में मुझसे प्रेसिडेंट ने साक लॉ कॉन्फ्रेंस, साक चीफ जस्टिस कॉन्फ्रेंस और 50 साला जुबली के बारे में मुझसे डिस्कशन की। ये तीन सब्जेक्ट इतने सैर हासिल सब्जेक्ट हैं कि इसमें तो आधे घंटे में अहाता ही नहीं हो सकता। जी अच्छा, इस वक्त जरा हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं सिंध के वजीर आला जनाब अरबाब गुलाम रहीम साहब। हम उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम अरबाब साहब। वालेकुम सलाम हामिद भाई, क्या हाल है? आप खैरियत से हैं? जी हम खैरियत से हैं। अरबाब साहब, हम ये सवाल पर गुफ्तगू कर रहे हैं कि क्या वजह है कि चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी के हामी वकला और हुकूमत के दरमियान कशीदगियां बढ़ती जा रही है, और आपने भी कह दिया है कि इन वकला ने नवाज शरीफ से करोड़ों रुपए लिए हैं। तो कोई आप बताएंगे कि ये कशीदगी अगर खत्म ना हुई तो इसका क्या नतीजा निकलेगा? देखें जी, जिस तरह से पॉलिटिसाइज किया जा रहा है इस चीज को, तो मैं समझता हूं कि ये तो एक बड़ी खतरनाक हद तक एक मुल्क के मफाद के खिलाफ काम हो रहा है। जुडिशरी और एग्जीक्यूटिव को दोनों को इस तरह से आगे एक बात बढ़ रही है कि ये मुल्क का सिस्टम जो है ये खतरे में है जी। तो मैं समझता हूं कि अभी जो लेजिस्लेचर है उसको सोचना पड़ेगा, क्योंकि जिम्मेदारी उसकी है जी। कानून उसको बनाना है, बाकी लोग तो उस पर सिर्फ अमल करने, कानून के अमल करने के लिए या उसकी इंटरप्रिटेशन करने के लिए हैं। तो मैं समझता हूं अभी असेंबलीज को, जो लेजिस्लेचर, उनको सोचना पड़ेगा कि ऐसा फुल प्रूफ सिस्टम हो जिसमें ऑटोमेटिकली हर चीज अपने जगह पे खुद चले। अब वो इंटरप्रिटेशंस और मसले मसाइल हंगामे और ये चीजें जो मुल्क के फेवर में नहीं जाती मेरे ख्याल में, और इसके पीछे अगर मुल्क अंदर से कमजोर होता है तो कई बैरूनी हाथ होते हैं इनको करने के लिए। और मैं समझता हूं जिस लेवल पे ये मूवमेंट चल रही है ये बगैर पैसों के चल नहीं सकती, क्योंकि हम भी सियासत करते हैं, हमें भी पता है कि वर्कर्स को भेजने के लिए क्या क्या करना पड़ता है। लेकिन अरबाब साहब, आपने कहा कि नवाज शरीफ ने दिए हैं 8 करोड़ रुपए। देखें जी, मुझे तो कहीं से ये पता चला है कि पैसे चले हैं इसमें, और फिगर भी मुझे कहीं से पता, कोई रसीद तो सियासत में देता नहीं है। अच्छा। तो मुझे को उसका वो तो नहीं, रसीद तो नहीं दिखाई किसी ने, मगर मुझे कहीं से पता चला है। और इस तरह की बातें अगर सियासत में दूसरे भी कर रहे हैं, हमने भी एक बात अवाम के सामने रखी है कि जी पैसे के पीछे सारा कुछ हो रहा है और इसके पीछे और भी कई हाथ हैं। एतजाज हसन साहब तो माशाल्लाह बड़े मशहूर हैं, वो तो सिखों की लिस्ट देने में भी उन्होंने देर नहीं लगाई इंडिया को। तो अब उस चीज का क्या ये सवाल तो इस आपका जो इल्जाम है इसका जवाब तो एतजाज साहब ही देंगे, लेकिन ये बताइए कि आपके सूबे सिंध की हाई कोर्ट के जजों ने कायम मुकाम गवर्नर बनने से इनकार क्यों किया है? मेरे ख्याल में यह एक अच्छी बात है कि जुडिशरी जब अपने आप को दूसरी चीजों से कहती है कि जी हम एडमिनिस्ट्रेशन से दूर हैं और इन चीजों से इंटरेक्शन नहीं होना चाहिए, तो इनकी बात ठीक है। हम तो यहाँ स्पीकर को भी कहते रहते हैं, बहरहाल उनकी अपनी मर्जी है। अब किस एंगल से कई बात देखें, बात तो नीयत पे होती है। अगर उन्होंने अच्छी नीयत से किया है कि जी हमें इन गवर्नमेंट की चीजों में नहीं, क्योंकि उसके थ्रू एक जब गवर्नर बन के बैठता है तो लाजमी वो गवर्नर की उसमें हैसियत में आ जाता है। जी जी। तो अगर जुडिशरी अपना काम करे और एग्जीक्यूटिव अपना काम करे तो इस एंगल से है तो ठीक है। अगर रिएक्शनरी है जी हमने एग्जीक्यूटिव के साथ नहीं करना, तो ये गलत एंगल से है। तो आपके ख्याल में ये उनका फैसला बहुत अच्छा है? ये तो उनसे नीयत पूछी जाए ना उन्होंने क्यों कहा, मगर सामने तो ये बात आई है कि जी हम इसमें नहीं आते, और बल्कि उन्होंने उस दिन जवाब दिया कि जी हम गवर्नर हाउस देखें। अब ये तो मुल्क में नहीं हो सकता कि देखें जैसे मैं बैठा हूं चीफ एग्जीक्यूटिव सूबे का, अब अगर मेरे सूबे में इंसाफ नहीं मिल रहा है, करप्शन हो रही है, चाहे वो जुडिशरी में हो रही हो चाहे मतलब एग्जीक्यूटिव में हो रही है, मेरे ख्याल में ओवरऑल जिम्मेदारी तो मेरी होनी चाहिए जी। इतनी आजादी जो बेलगामी के बराबर हो जाती है। अब ये एक डिस्कशन मेरे ख्याल में कौम करे कि आया जुडिशरी में जो करप्शन है उसको कैसे एड्रेस किया जाए, एग्जीक्यूटिव में करप्शन है, हमें तो वोट के थ्रू, हमें जलसे जुलूसों के थ्रू भी आप लोग घसीट लेते हैं। उस तरफ भी देखें, कभी सुओ मोटो नोटिस पे उस तरह का तो लिया नहीं गया कि जुडिशरी में करप्शन हो रही है। मुझे कई दफा ऐसे तो अल्लाह ने मुझे बचाया है, ज्यादातर कोर्टों में मैं कहता हूं कि अस्पताल से, कोर्ट से, पुलिस से अल्लाह बचा के रखे तो ज्यादा बेहतर है। मगर एक दो दफा इलेक्शन पिटीशंस में मैं गया हूं तो वहां तो कहते हैं जी इधर से आप जरा पैसे खुले करा के फाइल में रखते जाएं, और अब इस तरह का माहौल अगर यहाँ करप्शन है तो वहां भी है। चीफ मिनिस्टर साहब, आप बराह रास्त इल्जाम लगा रहे हैं जुडिशरी पर, ये कहते हैं पैसे खुले करो। नहीं तो जो सब क्या अवाम को नहीं पता चल रहा है, अवाम भुगत रही है जिस दौर से गुजर रही है, तो अब इसको किस तरह आप ये कि एक पूरा डिस्कशन है, फैसले मेरे ख्याल में कौम को करने पड़ेंगे जी। बहुत बहुत देखें, जहां मैं कहता हूं चर्चिल ने कहा था कि अदालतें ठीक हैं तो मुल्क ठीक है जी,
میرے خیال میں ہمیں خود ٹھیک کرنے والے پہلے اپنا راستہ درست کریں پھر ہمیں پوچھیں. بہت بہت شکریہ ارباب غلام رحیم صاحب ہمارے ساتھ گفتگو کر رہے تھے. جی ملک قیوم صاحب، انہوں نے تو سیدھا سیدھا کہہ دیا کہ میں ان سے بڑا ڈس ایگری کرتا ہوں. اچھا جی. کم از کم ٹیلی ویژن پہ اور جوڈیشری پہ اس طرح کا الزام میں بالکل سپورٹ نہیں کر سکتا جی. اور کیونکہ یہ چیف منسٹر ہے، ان کو احتیاط کرنی چاہیے. مگر تیسری بات جو آپ نے کی ہے وہ یہ کہ احمد خان صاحب، میں تو نہیں سمجھتا تھا، میں نے یہ پہلے تقریر اس قدر جوشیلا ان کو میں نے کم ہی دیکھا ہے. بڑے سنجیدہ آدمی ہیں، اچھے لیڈر ہیں ہمارے، ہم بھی مانتے ہیں ان کو، مگر احتیاط کرنی چاہیے اس میں بھی. دیکھیں سر، فوج کی بات میں آپ سے کرتا ہوں. فوج ایک ادارہ ہے، اس کا بطور ادارے ہم نے احترام کرنا ہے. یہ کہہ رہے ہیں کہ فوج کی حکمرانی ہے، مجھے فوج کی سچی بات ہے حکمرانی اس وقت نظر نہیں آ رہی. پارلیمنٹ آپ کی کام کر رہی ہے، اس میں کوئی فوجی نہیں ہے. اگر پریزیڈنٹ جو ہے ٹھیک ہے، ان کے پاس 2 عہدے ہیں، مگر ان کو وہ 2 عہدے کس نے دیے؟ خود انہوں نے نہیں لیے. اگر کانسٹیٹیوشن امینڈ کر کے پارلیمنٹ کہتی ہے کہ ٹھیک ہے جی آپ اپنے پاس عہدہ رکھیں چیف آف آرمی اسٹاف کا، تو مجھے ان کو اور ان کو، لیکن ڈی جی آئی ایس آئی اور ڈی جی ایم آئی اس کی پہ آپ کو چیف بات جسٹس کو کہتے ہیں کہ تم استعفیٰ دے نہیں، دو. میں آپ کو بات کرتا ہوں. اب اس پہ میں آتا ہوں. اس سے میں ایک اور پھر یہ جو 17th امینڈمنٹ کے ذریعے عہدہ ملا ہے جنرل پرویز مشرف کو، اس کو سپریم کورٹ نے اپروو کیا، اور ان میں ججز میں جسٹس افتخار محمد چودھری بھی شامل تھے. جی میں ان کی عزت کرتا ہوں، آج بھی عزت کرتا ہوں، پہلے بھی کرتا رہا ہوں، مگر فیکٹس آر فیکٹس. جہاں تک آپ نے ڈی جی ان کی بات کی، مجھے سر اس ایفیڈیوٹ پہ افسوس ہوا ہے. اچھا. یہ فیصلہ ان کا ہے. یہ اس طرح ایک انتہائی حساس اور کنٹروورشل مسئلہ جو ہے اس کو اس طرح بیان کرنا اعتدال صاحب بیسٹ جانتے ہیں. جہاں تک ڈی جی ایم آئی اور آئی ایس آئی، یہ دیکھیے یہ دونوں ادارے ایسے ہیں جو ایک تو سینسٹیو کے علاوہ جو ایویڈنس کلیکٹ کرتے ہیں لوگوں کے. تو اگر ان کو اس مقصد کے لیے بلایا گیا کہ جو ایویڈنس ہے آپ کے پاس آپ چیف جسٹس کو دکھا دیں، تو کیا حرج ہے اس میں؟ اچھا جی، ہم ایک بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد اپنی گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. جسٹس طارق صاحب، آپ نے ارباب غلام رحیم صاحب کی گفتگو سنی. ایک صوبے کے چیف ایگزیکٹو ہیں. ایک تو انہوں نے الزام لگایا کہ انہیں پتا چلا ہے کہ وکلا نے نواز شریف سے کروڑوں روپے لیے ہیں، اور دوسرا انہوں نے کہا ہے کہ خود میں نے دیکھا ہے کہ میں جب الیکشن پٹیشن میں کورٹ میں اپیئر ہوتا تھا تو پتا چلتا تھا اپنے پیسے ٹلے کرو. ارباب رحیم صاحب کا جو صبح نے بیان پڑا تھا، تو جو ابھی جو انہوں نے انٹرویو دیا نا، تو اس میں میرا خیال ہمیں مزید کو ثابت کرنے کی بات ضرورت ہی نہیں رہی. دیکھیں، گزارش یہ ہے کہ وہ انہوں نے خود فرما دیا کہ ایویڈنس ان کے پاس کوئی نہیں ہے، ثابت وہ کر نہیں سکتے. تو میرا خیال جو صوبے کا چیف ایگزیکٹو ہونا، اس کو بہت احتیاط سے بات کرنی چاہیے تھی. یہ 100% جھوٹ ہے. اور میں ان کی ذمہ داری کی، غیر ذمہ داری کی ایک اور آپ کو مثال دوں. اگر آپ کل کے اخبار آپ دیکھیں تو چیف منسٹر صاحب نے ایک اور بیان دیا تھا کہ جو سندھ ہائی کورٹ نے سو موٹو ایکشن لیا ہے، اور اس میں کچھ اس قسم کا تاثر دیا انہوں نے جس میں اس کی عدالت کی توہین بھی ہوئی ہے. تو میرا خیال ہے کہ اگر اس پراسپیکٹ میں دیکھا جائے تو یہ جو ہے ان کا جو بیان جو ہے نا 100% جھوٹ ہے، اور اس میں ہم کو ثابت کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ان کے 2-3 دن کے سٹیٹمنٹ دیکھ لیں، اسے خود ہی پتا چل جائے گا کتنے غیر ذمہ داری سے یہ بیانات دے رہے ہیں. میرا خیال ہے کسی اور کے کروڑوں کی بات کر رہے ہوں گے، وہ غلطی سے ہماری طرف لے آئے ہیں اس کو. اچھا جی، حامد خان صاحب، انہوں نے کہا جسٹس قیوم صاحب نے کہ آپ کو اس طرح کے الفاظ استعمال نہیں کرنے چاہیے تھے جو آپ نے کیے. تو آپ کیا کہیں گے اس سلسلے میں؟ جی نہیں، ہر الفاظ کا ایک کانٹیکسٹ ہوتا ہے، اور وہ اس وقتی کانٹیکسٹ کے تحت بات کہی جاتی ہے. عام طور پہ ہم غیر ذمہ دارانہ طور پر بات نہیں کرتے، لیکن وردی کو تو ایشو بنانے والے خود جنرل مشرف ہیں. اس وقت ملک کا سب سے بڑا ایشو بن چکا ہے.